अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आमिर मियाँ और एस्ट्रो मौजूदा हफ्ते के तीसरे हिस्से में, और ये हफ्ता 27 फरवरी से 5 मार्च 2011 तक का जो है होगा। और इसका अहवाल बताने के लिए मैं इब्तिदा करूंगा बुर्ज कौस से, सेक्रेटेरियस। आपका हाकिम सारा मुश्तरी तमाम आपके जायचे के चौथे घर में मौजूद होगा, जिसकी वजह से आपके घरेलू अमूर गैर मामूली अहमियत के हामिल होंगे। आप नया घर खरीदने में भी कामयाब हो सकते हैं और किसी नए रिहायशी मनसूबे का आगाज भी बड़े पुरजोश अंदाज में कर सकते हैं। लेकिन याद रखें कि मुश्तरी आपकी इज़्दिवाजी जिंदगी के घरेलू किरदार को अमली शक्ल अता करने और नए अंदाज से तरतीब देने में अहम किरदार अदा कर सकेगा, जबकि इसके मुस्बत असरात की वजह से आपके मुआशी हालात भी पहले से बेहतर हो जाएंगे। मौजूदा हफ्ते का तफसीली जायजा। 27 फरवरी को किसी अजीज या करीबी दोस्त से ताल्लुकात में कशीदगी का खदशा जो है वो हकीकत बन सकता है। 28 फरवरी को अपने मातहत काम करने वालों का ताउन हासिल रहेगा। 1 मार्च को अपने शरीक कार या शरीक हयात के साथ माजी में पैदाशुदा शुकूक व शुबहात का इजाला कर सकेंगे। 2 मार्च को अहल खाना की निगहदाश्त की जानिब रुझान रहेगा, जिससे आपकी सरगर्मियों में हस्ब तवक्को नताइज का हसूल मुमकिन ना हो सकेगा। 3 मार्च को अंदरून खाना खैरियत होगी, जबकि बाजार हालात में तलखी पैदा हो सकती है। 4 मार्च को कोई भी नया काम किसी की शराकत दारी में शुरू करना ज्यादा फायदेमंद साबित होगा। 5 मार्च को किसी मुखलिस दोस्त या अजीज को अपने मसाइल के हल में शामिल करना या उससे अपने मामलात के बारे में तफसीली मुशावरत करना मुफीद साबित हो सकेगा। इस हफ्ते आपके लिए 7 दिन 2 मार्च, जबकि मनफी असरात का हामिल दिन जो है वो 27 फरवरी का जो है वो हासिल हो सकता है। कि थोड़ा गड़बड़ हुई है इसलिए कि पॉजिटिव डे जो है वो मार्च का 2 है, जबकि पिछले इसी हफ्ते का जो हिस्सा है 27 फरवरी वो नेगेटिव है, तो शायद वो मुझे भी थोड़ा सा अजीब सा लगा। तो अब अगला बुर्ज आएगा, बुर्ज जद्दी, कैप्रिकॉर्न। आपका हाकिम सितारा ज़ोहल तमाम माह आपके जायचे के 10वें घर में राजे रहते हुए आपके मौजूदा हालात में कुछ इस तरह के मसाइल और परेशानियां पैदा कर सकता है, जिससे आपकी हिम्मत हार जाने और हौसला छोड़ जाने का अंदेशा भी हकीकत बन सकता है। डट के रहिएगा भाई। लेकिन मुखलिस दोस्त का साथ जो है और वालिद का खास तौर पे शफकत भरा साथ आपके मामलात में बेहतरी के लिए अहम किरदार अदा कर सकेगा। लेकिन इसके साथ साथ आपको भी अपनी हिम्मत मुजतमा करके अपना जोश वलवला अपने अंदर पैदा करना होगा, ताकि अपने मामलात को दुरुस्त अंदाज में हल करने में कामयाबी हो सके। मौजूदा हफ्ते का तफसीली जायजा। 27 फरवरी को बाद अहम कामयाबियां हासिल होंगी। 28 फरवरी को आपके माली मामलात में बेहतरी आ सकेगी। 1 मार्च को आपकी मौजूदा जिम्मेदारियों में इजाफा होगा, लेकिन अपनी मौजूदा हालत को देखने के बाद और अपनी हिम्मत और हौसला के मुताबिक ही जिम्मेदारियां कबूल करने की कोशिश कीजिएगा। 2 मार्च को आपको ऐसे मौके मिलेंगे कि आप इनसे भरपूर और अच्छे तरीके से फायदा उठा सकें। 3 मार्च को दूसरों पर भरोसा करते हुए अपने आप को मुस्तैदी और होशियारी से काम लेना होगा, क्योंकि लापरवाही से काम लेना जो है वो नुकसान का बाइस भी बन सकता है। 4 मार्च को अपने जाती और पेशा वराना मामलात को दूसरों पर नहीं छोड़िएगा, बल्कि अपनी जेर निगरानी मुकम्मल करवाने की कोशिश कीजिएगा। 5 मार्च को किसी अहम मगर फौरी नौयत के मकासद के तहत सफर करने का इम्कान भी मौजूद रहेगा। इस हफ्ते आपके लिए 1 और 2 मार्च जो है पॉजिटिव असरात के हामिल दिन होंगे, जबकि मनफी असरात का हामिल दिन जो है वो 28 फरवरी का साबित हो सकता है। बुर्ज दलो, एक्वेरियस। मौजूदा हफ्ते का अमूमी जायजा। आपका हाकिम सितारा ज़ोहल तमाम माह आपके जायचे के 9वें घर में राजे रहते हुए आपकी अदबी सरगर्मियों में रुकावटें पैदा करने का सबब बन सकता है, जबकि मामूल के उमूर में भी कई किस्म की दुश्वारियों का सामना करना पड़ेगा। इस दौरान आपकी सरगर्मियों का हासिल बैरून मुल्क से मुतल्लिका अमूर भी हो सकते हैं, जबकि आपको भी मामूल से हटकर कुछ नया करने का जुनून पैदा हो सकता है। लेकिन आपको मुहतात रहकर ही अपने मामलात को निपटाना आपके लिए बेहतर साबित हो सकेगा। आपका ज़ैली हकम यूरेनस 1 ता 12 मार्च आपके जायचे का खाना माल में रहते हुए आपके माली लेन देन से मुतल्लिका मामलात को बहुत ज्यादा हसास बनाने के अलावा जाती जिंदगी में भी रुकावटें पैदा करने का सबब बन सकता है। मौजूदा हफ्ते का तफसीली जायजा। 27 फरवरी को आपकी बात ख्वाहिशात पाया तकमील को पहुंचने का वाज़ेह इम्कान है। 28 फरवरी को आपके लिए साजगार और सूदमंद जो है वो दिन साबित हो सकेगा। 1 मार्च को अपने कारोबारी मामलात में काफी चौकस रहना होगा, बहुत ज्यादा एक्टिव रहना होगा आपको। 2 मार्च को अपने तमाम खुफिया और ज़ाहिरी मुखालफिन से मुहतात रहने की कोशिश कीजिएगा, क्योंकि बाज़ शर पसंद अनासर आपके खिलाफ कोई साजिश कर सकते हैं या किसी तरह से भी नुकसान पहुंचाने की कोशिश कर सकते हैं। 3 मार्च को आपकी सेहत कदरे बेहतर रहेगी। 4 मार्च को भी अपनी सेहत का खास ख्याल रखना आपके लिए फायदेमंद रहेगा और इसे बेहतर बनाने के लिए अपनी जो डाइट है या ग़िज़ा के इस्तेमाल में आपको एहतियात बरतना होगी। 5 मार्च को आपका रोमानवी माहौल जो है वो बहुत ज्यादा खुशगवार रहेगा। इस हफ्ते आपके लिए 7 दिन 1 और 2 मार्च
جبکہ منفی اثرات کا حامل دن جو ہے وہ 28 فروری جو ہے وہ ثابت ہو سکتا ہے. اس لیے 28 فروری کو آپ احتیاط سے جو ہے وہ کام کیجیے گا. خاص طور پہ کچھ نئے پروجیکٹ کا جو ہے وہ آغاز کرنے کی کوشش نہیں کیجیے گا، بلکہ پرانے معمولات کو ہی آگے بڑھانے کی کوشش جاری رکھیے گا. برج ہاتھ پائسز، موجودہ ہفتے کا عمومی جائزہ. آپ کا حاکم ستارہ مشتری تمام ماہ آپ کے ذائقے کا کھانا مال میں رہتے ہوئے آپ میں دولت کمانے کی پوشیدہ مگر قدرتی خوبیوں کو نہ صرف نمایاں کر سکے گا، بلکہ آپ کی صلاحیتوں کو مزید کارگر یعنی ایکٹیو بنا کر، بلکہ اس کو پراپر طریقے سے وہ کیا کہیں گے اپنے اہداف کو حاصل کرنے کی جو ہمت حوصلہ جو ہوتا ہے وہ آپ میں پیدا کر کے آپ کو اپنے عزیز و اقارب سے مفادات کا حصول جو ہے وہ کس طرح سے آپ کر سکتے ہیں وہ خوبیاں ساری آپ میں پیدا کر سکے گا، جبکہ آپ کی دولت سے متعلقہ سرگرمیوں میں بھی مزید تحریک پیدا کر سکے گا. یعنی یہ ہفتہ تو لگتا ہے آپ صرف پیسوں میں کھیلیں گے اور پیسے کمانے کے علاوہ شاید کچھ نہ سوچ سکیں. لیکن دوسری طرف دیکھیے گا آپ کا ذیلی حاکم جو نیپچون ہے تمام آپ کے ذائقے کے بارے میں گھر میں رہتے ہوئے آپ کو حاسدین کی جانب سے پیدا کی جانے والی ریشہ دوانیوں میں الجھا سکتا ہے. جو جیلس لوگ ہیں آپ کے اینٹی جو کچھ ایکٹیویٹیز انہوں نے شروع کی ہیں وہ آپ کو پریشان کر سکتی ہیں. اپنے آپ کو محتاط رکھیے گا اور کسی حالت میں بھی جوش اور جذبے سے کام نہیں لینا بلکہ ہوش سے کام لینے کی کوشش کرنی چاہیے تاکہ آپ کہیں ہینگ نہ ہو جائیں، ان کے ٹریپ میں نہ آ جائیں، کیونکہ جذبات میں اور جوش میں اکثر بندہ جو ہے ہمیشہ مس لیڈ ہو جاتا ہے. موجودہ ہفتے کا تفصیلی جائزہ. 27 فروری کو وہ لوگ جن کو نئی ملازمت مل چکی ہے وہ اس کو مستحکم کرنے کی کوشش کریں گے. 28 فروری کو بہتر کارکردگی سے یعنی اپنی ایفیشنسی سے اپنی موجودہ عزت و مرتبہ میں اضافہ کر سکیں گے اور اپنے حالات کو یا مسائل کو سلجھانے کے لیے تجربہ کار افراد کا تعاون بھی حاصل کر سکیں گے اور ان کے مفید مشوروں سے فائدہ اٹھا کر اپنے امور میں پائی جانے والی کسی بھی طرح کی بے قاعدگی کو ختم کرنے کی کوشش جو ہے وہ کریں گے. یقیناً ان میں انہیں کامیابی بھی مل سکے گی. 2 مارچ کو آپ کی موجودہ کاروباری پوزیشن مستحکم رہے گی. 3 مارچ کو کچھ نئے طریقہ کار اختیار کر کے اپنی مالی مشکلات پر قابو پا سکیں گے. 4 مارچ کو ملازمت پیشہ افراد اپنے ملازمتی امور کی بجاوری احسن طریقے سے کر سکیں گے. 5 مارچ کو آپ کے کئی معاملات کے حل میں حکام بالا آپ سے تعاون کر سکیں گے. اور اس کے ساتھ ہی تقریباً یہ ہفتہ اختتام پذیر ہوا. اس میں جو آپ کے لیے 7 دن جو ہیں پائسز والوں کے لیے وہ 2 مارچ کا دن آپ کے لیے بہت پازیٹیو، جبکہ منفی اثرات کا حامل دن جو 28 فروری کا ثابت ہو سکتا ہے. تو بچنے کی کوشش کیجیے گا. 28 کو اپنے آپ کو ذرا تھوڑا سا کول ڈاؤن کیجیے گا، روٹین میں اپنے کام کیجیے گا، ڈائریکٹ کسی جگہ جو ہے وہ جمپ کرنے کی کوشش نہیں کیجیے گا. تو اس کے ساتھ ہی موجودہ ہفتہ جو ہے وہ اختتام پذیر ہوا. عامر میاں اجازت چاہنے سے پہلے حسب معمول آپ کو بتائے گا اپنے روابط کے بارے میں. تو اس میں سب سے پہلے ای میل info@astrohope.com اور براہ راست کال کرنے کے لیے یہ نمبر سارے بھائی 24 گھنٹے آن ہوتے ہیں، لیکن اگر میں ریکویسٹ کروں کہ پاکستان کے ٹائم کو یا دفتری اوقات کو مد نظر رکھ کے کال کریں گے تو مجھے زیادہ سہولت بھی رہے گی اور میں زیادہ بہتر طریقے سے آپ کی خدمت کر سکوں گا. آپ جب پاکستانی ٹائم کے مطابق صبح فجر میں یا سحری کے ٹائم پہ کال کر دیتے ہیں تو مشکل ہوتی ہے. اس وقت یا تو میں پڑھ رہا ہوتا ہوں، اگر میں سو رہا ہوں تو ڈیفینیٹ پھر آپ کی کال بھی ضائع جاتی ہے اور میں آپ کی پراپر خدمت بھی نہیں کر سکتا، جس کا مجھے دکھ ہوتا ہے. تو براہ راست کال کرنے کے لیے 00923334286474 00923004081787 00924235784474 اور ملاقات کرنے کے لیے جب آپ کو موقع ملے یا آپ چاہیں اور خط و کتابت کے لیے آفس نمبر 703 گولڈ سینٹر لبرٹی مارکیٹ گلبرگ 3 لاہور پاکستان. عامر میاں کو اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.